शाम को नाज़रीन यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और कल के सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के फैसले के बाद जो हमने हुकूमती रिएक्शन देखा या हुकूमती इत्तेहादियों का रिएक्शन देखा, वो तो एक बबल था, जो कि फौरी तौर पर आना था और फौरी तौर पर आपने जो है वो रिएक्शन इसी किस्म का देना था। लेकिन जो जो मामला आगे बढ़े, जो जो तज्जिए आने लगे, जो जो मुशावरत हुई, अब विद इन पार्टी भी हुई, जो कानूनी जो लीगल एक्सपर्ट्स हैं उनसे भी हुई, तो सूरत हाल थोड़ी सी तब्दील होती दिखाई दे रही है। एक हुकूमती इत्तेहाद जो है ना, जो इस वक्त हुकूमत कर रहा है, उसकी जो 4 बड़ी जो अगर पार्टीज ले ले, पीएमएलएन यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, जेयूआईएफ और एमक्यूएम। अब एमक्यूएम ने अपने आप को एक बीच की मचोली बना लिया है। उसने कहा कि जी हम इसका किसी के साथ नहीं है और इस मामले में हम पढ़ते ही नहीं है, तो हमारी एक आजाद राय है, आप हमें इस मामले में ना घसीटें और जो है हम जहां हैं वहां सही है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये भी है कि हाल ही में पीटीआई ने दोबारा एमक्यूएम से राब्ता भी किया है। अब उस राब्ते में बजाहिर तो था कि जी उनकी राय लेनी है कि उसमें क्या कहते हैं, लेकिन आपको पता है कि चौधरी परवेज इलाही साहब अगर एमक्यूएम से राय लेंगे, राब्ता करेंगे, तो सिर्फ राय लेने के लिए नहीं करेंगे, और बहुत कुछ अंदरूनी खाना पक रहा है। या ये बात मैं कोई हवाई बात नहीं कर रही हूँ, आप यकीन जानिए अंदरूनी खाना बहुत कुछ पक रहा है। वो पीटीआई की सफों में भी पक रहा है और वो पीडीएम की सफों में भी पक रहा है। अब मैं एमक्यूएम से निकल के आ जाती हूँ पीपल्स पार्टी पर। पीपल्स पार्टी वो जमात है जो जिसके जो आइन और जमहूरी रवायत पे चलने वाली जमात है। पीपल्स पार्टी को पिछले अरसे में बीबी के बाद वैसे बहुत बड़े डेंट लग चुके हैं, बहुत बड़े उसके नुकसानात हो चुके हैं। अब मजीद नुकसानात के मुतहम्मिल हो नहीं सकती अगर उसने अपने आप को बढ़ाना है। अगर कि उसने अपने आप को स्क्वीज करके, श्रिंक करके सुबह सिंध तक ही महदूद रखना है, तब तो पीपल्स पार्टी को इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि वो आइन पे अमल करती है या सुप्रीम कोर्ट से को हेड ऑन लेती है या नहीं लेती है। असल मामला ये है कि सुप्रीम कोर्ट को हेड ऑन लेने के लिए क्या आप तैयार हैं? सुप्रीम कोर्ट के साथ लड़ाई लड़ने के लिए क्या आप तैयार हैं? पाकिस्तान के आइन को सबुदाश करने के लिए क्या आप तैयार हैं? कम से कम पीपल्स पार्टी के जो अंदर सीनियर क़यादत है उनकी, वो इसके लिए तैयार नजर नहीं आती। और यही वजह है कि वो उसके अगले आने वाले दिनों में, जस्ट मार्क माय वर्ड्स, अगले आने वाले दिनों में पीपल्स पार्टी अपने आप को डिस्टेंस करती नजर आएगी पीएमएलएन के साथ। और अभी भी पीपल्स पार्टी की सतह पे ये मुशावरत हुई है और पीपल्स पार्टी ने पीएमएलएन को ये मशवरा दिया है कि बेहतर है कि इलेक्शन में चले जाएं। और पीपल्स पार्टी का अपना भी अंदाजा, अपना भी जो ख्याल है, हतमी राय नहीं ख्याल, जो मुशावरत हुई है उसमें उन्होंने कहा है कि जी बजाय इसके कि लड़ाई लड़े, इलेक्शन होते हैं और इलेक्शन में हिस्सा लें और पंजाब इलेक्शन में हिस्सा लें और इस तरह से जो है वो मामला आगे बढ़ाए, मूव ऑन वाली पॉलिटिक्स। क्योंकि पीपल्स पार्टी का मसला ये है कि ज़ाहिर पंजाब में उसका कोई ऐसा स्टेक तो है नहीं कि उसने हुकूमत बनानी है या पीटीआई ने हुकूमत बनानी है। दूसरी एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात वो ये कि ना भूलें कि पीपल्स पार्टी जो इस इत्तेहाद पे पहले पीडीएम में थी, फिर पीडीएम से निकल गई। अब मैं उस डिटेल में इस वक्त कम से कम जाना नहीं चाहती कि वो पीडीएम से क्यों निकल गई, लेकिन अब वो हुकूमती इत्तेहादी है। हर दफा वो कह देती है जी हम हुकूमत नहीं है, हुकूमत वो है, हम इत्तेहादी है, कोई बैगेज लेने को तैयार नहीं है। अब आसरा क्या था इत्तेहाद में रहने का? एक तो ज़ाहिर हुकूमत मिलनी थी। आसरा क्या था? आसरा ये था कि पीएमएलएन के साथ सीट एडजस्टमेंट करके पंजाब में कुछ सीट्स निकाल लेंगे और पंजाब में जो पीपल्स पार्टी का थोड़ा बहुत रिवाइवल शायद इस तरह से मुमकिन हो जाए। अब ऐसे में मरियम नवाज साहिबा ने दिखा दी है हरी झंडी। वो ये कहती हैं कि हमारे अपने इतने कैंडिडेट हैं। उसके बाद जो मुनहरिफ अरकान हैं, जो पीटीआई के, जिनको हमने वादे कर रखे थे, उनको हमने एडजस्ट करना है। तो पीपल्स पार्टी को तो एडजस्ट करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। फिर उन्होंने एक और सवाल भी उठा दिया। उन्होंने कहा कि अगर हम यहाँ पर एडजस्ट इनको करते भी हैं बिलफर्ज, तो क्या पीपल्स पार्टी हमें सिंध में एडजस्ट करेगी? तो ये वाला जो गिव एंड टेक वाली जो पॉलिटिक्स हो गई है ना, ये इसके लिए पीपल्स पार्टी प्रिपेयर नहीं थी। और पीपल्स पार्टी गुस्से में है, लेकिन अभी गुस्सा कंट्रोल करके बैठी हुई है। और पीपल्स पार्टी बहुत जल्द आप सुनेंगे आने वाले दिनों में, पीपल्स पार्टी सुप्रीम कोर्ट या अदारों से टकराव की सियासत नहीं करती। बीबी ने, मुझे याद है कि जब असेंबलीज के हवाले से जब बातें होती थी कि नवाज शरीफ साहब की जो असेंबली है उसको दोबारा से बहाल कर दिया था, बीबी की असेंबली को बहाल नहीं किया था। बीबी मैं हैरान हूँ आज मैं मरीम नवाज साहिबा का जो गुस्सा और जो नफरत और जो इंतकाम उनकी गुफ्तगू में देखती हूँ, वो सिर्फ इस वजह से है कि उनके वालिद को सजा हुई
اور اس کے بعد ایک ایکسیپشنل کیس کے طور پہ ان کو ملک سے باہر بھی بھجوا دیا. انہوں نے سزا نہیں کاٹی کچھ دن کے علاوہ. اب وہ 3.5 سال سے ملک سے باہر ہیں, ایبسکونڈر ہیں, کنوکٹڈ ہیں, وہ ملک سے باہر ہیں. اس کے باوجود صرف یہ ہوا ان کے ساتھ, تو صرف یہ ہوا کہ ڈسکوالیفائی ہوئے اور پرائم منسٹر ہاؤس سے نکل گئے. میں داد دیتی ہوں آج بے نظیر بھٹو صاحبہ کو کہ ان کے والد کو عدالتی قتل کر دیا گیا. مطلب ان کے والد کو پھانسی لگا دیا گیا ایک وزیر اعظم کو وزیر اعظم ہاؤس سے نکال کے. لیکن میں نے کبھی بی بی کے لہجے میں وہ کڑواہٹ, وہ انتقام اور وہ غصہ, وہ نفرت نہیں دیکھی جو آج ہم مریم نواز کے لہجے میں دیکھ رہے ہیں. مجھے یہ پرسنلی لگتا ہے کہ مریم نواز کین بی اے ویری گڈ لیڈر ڈیفینیٹلی, اور ایک بہت بڑی ایک اچھی آواز بن سکتی ہیں. پاکستان میں خواتین کی ضرورت ہے جیسی, لیکن ان کو تھوڑا سا نظر ثانی کرنی پڑے گی. یہ میرا ایک بڑا مخلصانہ مشورہ ہے. آگے بڑھتے ہیں. اب پیپلز پارٹی جو ہے وہ آنے والے وقت میں اپنے آپ کو ڈسٹنس کرے گی پی ایم ایل این کے ساتھ, اور یہ پیپلز پارٹی کے اندر یہ باتیں ہو رہی ہیں, چاہے وہ اعتزاز صاحب کو تو چلے, لیکن لطیف کھوسا اور دیگر ایون بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو پیپلز پارٹی کے اندر یہ بات کر رہے ہیں کہ ہمیں اداروں کے ساتھ ٹکراؤ کی سیاست نہیں کرنی. اور یہ پی ایم ایل این کا وتیرہ ہے, یہ پی ایم ایل این کو ہی سوٹ کرتا ہے. یہ تاریخ لکھی جا رہی ہے, یہ آج کل کی بات نہیں ہے, یہ تاریخ لکھی جا رہی ہے. مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں, پھر بعد میں بتاتی ہوں کیا کہتی ہے. جے یو آئی ایف, پھر رہ گئی جے یو آئی ایف. تو جے یو آئی ایف جو ہے نا, اس کا بھی مسئلہ کیا ہے کہ اس کا کچھ اسٹیک پہ نہیں ہے. اس کو یہ ڈر نہیں ہے کہ اس نے حکومت بنانی ہے یا حکومت نہیں بنانی ہے. وہ مقتدر حلقوں کے لیے قابل قبول ہوں گے یا قابل قبول نہیں ہوں گے, ان کے ساتھ کیا ہوگا. اس لیے وہ اپنی چکروں میں پی ایم ایل این کو چنے کے جھاڑ پہ چڑھا رہے ہیں کہ جی آپ یہ بھی کریں ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ یہ بھی کریں ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ خود اپنے ساتھ نہیں ہیں, آپ کے ساتھ کوئی نہیں ہے, تو آپ پی ایم ایل این کے ساتھ کیا ہوں گے. تو پی ایم ایل این کو یہ سوچنا پڑے گا, لیکن مریم نواز صاحبہ کی قیادت میں پی ایم ایل این یہ نہیں کر سکتی. اور سب سے بڑی بات یہ, پھر میں کہوں گی تو لوگ کہیں گے کہ پتہ نہیں کس سے باتیں کر کے آ جاتی ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ کل میں کسی سے بات کر رہی تھی تو میں نے کہا کہ جو ہے وہ مریم نواز جو ہے وہ ایسا لیڈر بہت سو کو قابل قبول نہیں ہے. تو مجھے انہوں نے کہا کہ کسی کو بھی قابل قبول نہیں, لیکن ان کو چونکہ یہ پتا ہے کہ اس سے نواز شریف صاحب ملک میں نہیں ہے, اور نواز شریف بے نظیر مریم نواز جو ہے وہ اس سے نواز شریف صاحب کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں, اور نواز شریف صاحب کو کے کہنے پہ چل رہی ہیں. تو چونکہ وہ نہیں ہے تو ہم ان کی سن لیں, لیکن اس لیول پر نہیں سنی جا رہی, اس لیول پر ان کے بیانیے کو سپورٹ بھی نہیں کیا جا رہا, اس لیول پر ان کو لیڈر بھی تسلیم نہیں کیا جا رہا. اور پی ایم ایل این کے اندر ایک گروپ ایسا بھی ہے, آپ یقین کریں, ایک گروپ پی ایم ایل این کے اندر ایسا بھی ہے جو نواز شریف کی واپسی بھی نہیں چاہتا, جس کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ نواز شریف اب لندن میں ہی رہیں, وہ وہاں سے بات کر لیں, مشورے دے دیں, احکامات جاری کر دیں. بے شک مریم نواز یہاں پہ سیاست کرتی رہیں, ہمیں ان سے کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن نواز شریف صاحب واپس نہ آئے تو بہتر ہے. تو پی ایم ایل این جو ہے, اور جو ہے وہ بڑی خاص کر اس فیصلے کے بعد بڑی اندرونی خلفشار کا شکار ہو گئی ہے. مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ جی توہین عدالت لگانی ہے تو میرے اوپر لگا دیں. ارے آپ کو توہین عدالت کا فرق نہیں پڑتا ہوگا, کیونکہ آپ کو اس سے سیاسی بیانیہ چاہیے, آپ کو ہر صورت عوام کی پذیرائی کے لیے وکٹم کارڈ پلے کرنا ہے, اور آپ ویسے بھی اسمبلی سے باہر بیٹھی ہوئی ہیں, اور پبلک آفس تو آپ ویسے ہولڈ نہیں کرتی ہیں, الیکشن آپ نے کبھی لڑا نہیں ہے, تو آپ کو تو کوئی فرق پڑتا نہیں ہے. لیکن جو الیکشن لڑتے ہیں, جو پبلک آفس ہولڈ کیے بیٹھے ہیں, وہ کیا اپنے اوپر توہین عدالت لگا کے ڈسکوالیفائی ہوں گے؟ آئی ڈونٹ نو کہ آپ چچا کے ساتھ اچھا کر رہی ہیں کہ آپ ان کے ساتھ برا کر رہی ہیں, آپ توہین عدالت کی باتیں کر رہی ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ جب میں یہ بات کر رہی ہوں کہ یہ تاریخ لکھی جا رہی ہے, جو 1997 کو جو کچھ ہوا, جسٹس سجاد حسین شاہ کی عدالت پر, سپریم کورٹ پر جس طرح سے یہ حملہ آور ہوئے, آج اتنے سال گزر جانے کے باوجود کوئی اس کو نہیں بھولا. اور یہ پی ایم ایل این کی تاریخ لکھی گئی کہ عدالتوں پہ انہوں نے حملے کیے, پی ایم ایل این کی تاریخ لکھی گئی کہ انہوں نے ججز خریدے, جب جسٹس قیوم صدیقی کی جو ہے وہ آڈیو لیک ہوئی, اور آج تک وہ اویلیبل ہے. اور یہ آج بھی 2023 میں بھی اب یہ تاریخ لکھی جائے گی کہ کس طرح سے انہوں نے عدالتوں کا حکم نہیں مانا, تسلیم نہیں کیا, اور ان کے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے اور عدالتوں سے لڑائی لڑی. تو یہ تاریخیں لکھی جاتی ہیں, سمجھنے والوں کے لیے اس میں نشانیاں ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو اچھے الفاظ میں یاد کیا جائے تو پھر آپ کو ایسے کام کرنے پڑیں گے کہ آپ کو اچھے الفاظ میں یاد کیا جائے.
اور لیٹس سی آگے کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.